अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक। आज मैं आप लोगों को इस्तिग़फ़ार का तरीका बताऊँगी कि मैं किस तरह इस्तिग़फ़ार करती हूँ और किस तरह मैंने इस्तिग़फ़ार पढ़ा कि मेरी दुआएँ कबूल हुई। जब मैंने पढ़ा है, वैसे तो मैं इस्तिग़फ़ार हर वक़्त पढ़ती हूँ, लेकिन जब मुझे कोई मसला पेश आता है तो फिर मैं इस तरह से इस्तिग़फ़ार पढ़ती हूँ। तो फिर मैंने ये नोट किया है कि मेरी हमेशा जो है दुआएँ कबूल होती है। वैसे तो आप इस्तिग़फ़ार हर वक़्त पढ़ें, आपकी दुआएँ ज़रूर कबूल होती हैं, इसलिए क्योंकि ये अल्लाह पाक ने खुद कुरान पाक में फ़रमाया है। जब अल्लाह कुछ कहता है तो फिर उसमें थोड़ा-सा भी शक ना करें कि मेरी तो दुआएँ कबूल नहीं हुई, ये भी पढ़ा लेकिन कबूल नहीं हुई। तो ये इस तरह नाउज़ुबिल्लाह आप अल्लाह पर झूठ बाँध रहे हैं, अस्तग़फ़िरुल्लाह। तो इस तरह बिल्कुल भी ना कहें। अल्लाह के जो है इतने अनबिया थे, उन्होंने बरसों इंतज़ार किया, फिर उनकी मुश्किलें हल होती थी, उनकी दुआएँ कबूल होती थी। तो फिर हम भी इंतज़ार करें, हमें भी शायद हो सकता है सालों बाद, हो सकता है नहीं, यकीनन हमें सालों बाद हमें हमारे जो आंसू का फल होता है वो हमें मिल जाए, हमें खुशियाँ मिल जाए, हमारी दुआएँ कबूल हो जाए। और ऐसा ही होता है जब आप बिल्कुल आप कहें ना कि यार अब मेरी बस हो चुकी है, अब आप पर सुपुर्द कर दिया ना, तो फिर वहीं से आपके हर दुआएँ कबूल होना शुरू होती है। और जब इंसान तकलीफ़ में होता है ना, तब दुआएँ कबूल होना शुरू होती है। तो फिर इसलिए आप ना कभी भी नाउम्मीद ना हो और बस अल्लाह से माँगते रहें जितना आपसे हो सकता है। इस्तिग़फ़ार को जो आप पूरा दिन कभी भी पढ़ सकते हैं, दुआएँ कबूल होती है, हर वक़्त आप पढ़ें, चाहे 100 मरतबा, 200 मरतबा मुझसे कितनी मरतबा पढ़े तो मैं यही कहूँगी 100 मरतबा, 200 मरतबा, 300 मरतबा, जितना आप पढ़ सकते हैं पढ़ लें। हिसाब से बिल्कुल ना पढ़ें, मतलब हिसाब से ज़्यादा पढ़ लीजिए। जैसे आज आपने 500 पढ़ लिए, कल 600 पढ़ लिए, आज 10 पढ़ लिए, कल 20 पढ़ लिए। मतलब अल्लाह हमें बेहिसाब देता है, तो हमें भी हिसाब से नहीं देना चाहिए, हमें बेहिसाब अल्लाह को देना चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं कि मैंने कब और किस तरह कितनी मरतबा पढ़ा कि मेरी दुआएँ कबूल हो गई। मेरी एक फ्रेंड थी एफबी में, यानी मुझसे कमेंट पे उन्होंने बात मुझसे की थी कि उन्होंने कहा कि अगर आपको कुछ मुश्किलात हो ना, तो आप लोग इस तरह इस्तिग़फ़ार पढ़ें कि आज आप अगर 100 पढ़ रही है तो कल 200 पढ़ ले, कल 300 पढ़ ले, इस तरह 100 बढ़ाती जाए। और अगर आज आपने 1000 पढ़ी है तो फिर कल आप 2000 पढ़ ले, 1500 पढ़ ले, इस तरह आप लोग बढ़ाते जाएँ। तो उन्होंने कहा कि 40 दिन तक इस तरह करें और आप देखें कि आपकी दुआएँ किस तरह कबूल होती है। उसने उस वक़्त ये बात कही थी, लेकिन मैंने उसकी बात पर ख़ास गौर नहीं किया। मैं भी कुछ मुश्किलात में थी और मुझे इस्तिग़फ़ार की ताकत के बारे में पता नहीं था कि इस्तिग़फ़ार किस तरह से ज़िंदगी बदलता है, किस तरह से आपकी दुआएँ कबूल करता है, मुश्किलात हल करवाता है। तो मुझे बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं था। मैंने कहा बस इसने कह दिया और मैंने सुन लिया और मैं भूल गई थी। मुझे नहीं पता था कि इस्तिग़फ़ार इतना ताकतवर है और इसने आज़माया था, इन्होंने बताया भी, फिर भी मैंने अमल नहीं किया। ख़ैर कुछ वक़्त गुज़र गया, उसके बाद मुझे इस्तिग़फ़ार की ताकत के बारे में वापस पता चला कि इस्तिग़फ़ार इतना मतलब ज़बरदस्त है कि आपके एक दिन में, घंटों में, मिनटों में आपके जो है मसाइल हल करता है। तो एक मरतबा जो पहली मरतबा मेरी दुआएँ कबूल हुई ना, उस वक़्त मैंने इस तरह पढ़ा कि मैंने हर वक़्त मैं पढ़ती रहती थी अस्तग़फ़िरुल्लाह, अस्तग़फ़िरुल्लाह, अस्तग़फ़ार नहीं के ना, अस्तग़फ़िरुल्लाह के ना है। और अस्तग़फ़ार की जो बहुत ज़्यादा जो है दुआएँ, मतलब इस्तिग़फ़ार के हैं, और अस्तग़फ़िरुल्लाह भी अलग से कह सकते हैं, और सैयदुल इस्तिग़फ़ार वो भी है। तो आप इनमें से कोई सा भी पढ़ सकते हैं। मैंने अस्तग़फ़िरुल्लाह सिर्फ़ सिंपल सा पढ़ा, अस्तग़फ़िरुल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह हर वक़्त मैं पढ़ती थी। और मेरे दिल में बस एक बात होती थी कि अल्लाह मेरी इस चीज़ को पूरा कर दे। और एक दिन लगा, शायद एक दिन में मेरी दुआएँ कबूल हो गई। मेरी वो दुआ इस तरह कबूल हो गई कि जैसे कोई जादू हो जाता है ना, इस तरह से वो चीज़ हो गई थी और मुझे यकीन नहीं आ रहा था। हालाँकि वो चीज़ बिल्कुल नामुमकिन थी। आजकल के ज़माने में तो वो बिल्कुल मुझे नहीं लगता हो सकता है, वो उस पिछले ज़मानों में बड़े उनके साथ होता था, लेकिन मेरे साथ हो गया और मेरे घर वाले सब हैरान थे। ये सिर्फ़ इस्तिग़फ़ार की वजह से। और फिर उसके बाद दूसरी बार फिर से मुझे मसला पेश आया और फिर एक मैंने सिस्टर की वीडियो देखी थी। उन्होंने कहा था कि वो जो अस्तग़फ़िरुल्लाह मतलब 7000 रोज़ पढ़ती है, 6-7 हज़ार मरतबा रोज़ पढ़ती है और उनकी बहुत बड़ी मुश्किल हल होगी। उनकी जो दुआ थी ना, वो नामुमकिन थी लेकिन कबूल हो गई। तो फिर मैंने भी अस्तग़फ़िरुल्लाह 7000 मरतबा रोज़ पढ़ना शुरू किया।
میں نے جو ایک دن جب مشکلات تھی اس وقت میں نے 7,000 مرتبہ ایک دن پڑھا، اور دوسرے دن ہی میری دعا قبول ہو گئی الحمدللہ۔ میں اتنا حیران تھی کہ کیسے، اور وہ دعا بھی ناممکن تھی، اور وہ دعا ایسے قبول ہو گئی کہ میں حیران رہ گئی، میری آنکھیں کھلی کھلی رہ گئی۔ میں نے روز 7,000 مرتبہ استغفر اللہ پڑھا، پھر دوسرے دن بھی 7,000 مرتبہ، اور کچھ تعداد زیادہ پڑھی، پھر تیسرے دن بھی 7,000 پڑھا، لیکن کچھ تعداد زیادہ میں نے پڑھی۔ تو اس طرح سے یعنی کچھ تعداد میں بڑھاتی کہ میں فکس مطلب نہیں پڑھتی، میں ضرور یا تو کچھ کم کر لیتی یا زیادہ کچھ تعداد بڑھا لیتی ہوں، لیکن میں فکس نہیں پڑھنا چاہتی، میں اللہ کو بے حساب ہی دینا چاہتی ہوں۔ تو میں نے اس طرح 7,000 سے شروع کیا۔ تو آپ بھی 7,000، اگر آپ کو مسئلہ ہے نا، کوئی مشکل ہے دعا ہے، تو 7,000 سے آپ پڑھنا شروع کریں، اور آج 7,000 پڑھ لے، پھر کل دوسرے دن 7,010 پڑھ لے، پھر تیسرے دن 7,020 پڑھ لے، اس طرح پڑھ لے۔ اور یہی کہوں گی کہ مجھے بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ ہمیں اس چیز کا وظیفہ بتا دے پسند کا، ہمارے گھر والے نہیں مان رہے، تو آپ لوگ یہ کیوں نہیں کرتے جی؟ جب یہ اللہ نے خود بتایا ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی بتایا، تو آپ لوگ خود کیا کریں، یہ والا کیا کریں اور خود کیا کریں، دوسروں کو نہ کہہ کے آپ میرے یہ کام کرتے، یہ عمل کرتے۔ کوئی بھی کسی کا کچھ نہیں کر سکتا جب تک آپ خود کوشش نہ کریں۔ جب آپ کوشش کریں گے تو اللہ خود آپ کے لیے راہ کھولے گا، تو آپ خود اپنے لیے کریں۔ تو یہ استغفار ہے، یہی ہر چیز کے لیے بہترین ہے، یہ دعائیں ونس اور درود، اور استخارہ کے لیے نفل بھی کیا کرے اپنے کسی کام کے لیے، اور اللہ اس کے لیے راہ کھولے گا انشاءاللہ۔ میں اس کے بارے میں بھی آگے بتاؤں گی، اور پھر آگے پھر ایک بار پھر سے کچھ وقت بعد جو ہے مجھے واپس ایک مسئلہ آیا، میں نے واپس استغفار پڑھنا شروع کیا، اور دوبارہ میں نے 7,000 سے شروع کیا۔ میں نے وہ جو دوسرا طریقہ بتایا، میں نے اسی طریقے سے واپس شروع کیا، اور الحمدللہ اس میں اور بھی جلدی میری جو دعا تھی وہ قبول ہو گئی، یعنی کچھ ہی گھنٹوں میں میری دعا قبول ہو گئی۔ تو یہ یعنی اتنا پاورفل ہے، جب بھی میں نے کیا میرا تو اس سے ہمیشہ کام ہوا ہے، جب بھی میں نے کیا ہے۔ بس آپ کی نیت یہ ہونی چاہیے کہ آپ جو ہے نا اللہ کے لیے کر رہے ہیں، آپ کی نیت صرف اللہ کے لیے خالص ہونی چاہیے، اللہ کے لیے ہی آپ کریں، اور دعا میں بھلے آپ یہ کہتے کہ اللہ میری نیت آپ کی رہے، لیکن یہ چیز بھی ہے میری، اس چیز کو بھی پورا کر دے، یہ مشکل آپ حل کر دے، آپ کے علاوہ کوئی حل نہیں کر سکتا۔ تو اس طرح جو ہے اللہ سے دعا مانگا کرے، اور ضروری نہیں ہاں استغفار کرنے کے بعد آپ دعا کریں، بس آپ پورے دن سونے سے پہلے ہم جو ہے نا نماز کے بعد دعا کرتے، لیکن یہ سنت کا طریقہ نہیں ہے۔ آپ کسی بھی وقت اللہ سے باتیں کر سکتے ہیں، اور خاص کر جب رات کو آپ سوئے تو رات کو سونے سے پہلے بھی دعا لازمی کیا کرے اللہ سے۔ تو اس طریقے سے میں نے استغفار جب بھی کیا میری دعائیں قبول ہوئی ہے۔ اس کے علاوہ میں ہر وقت استغفار کرنے کی کوشش کرتی ہوں، 2,000 3,000 4,000 5,000 میں کرنے کی کوشش کرتی ہوں۔ میں چاہتی ہوں کہ میں جتنا زیادہ پڑھوں اتنا ہی یہ آپ کے لیے فائدہ مند ہے۔ استغفار اگر آپ 100 یا 200 بار بھی پڑھ لے تو بھی اللہ آپ کی نیت کو دیکھتا ہے، اور اللہ نے تو یہ نہیں کہا قرآن میں کہ آپ اتنی مرتبہ کر رہے، اللہ نے کہا کہ آپ جتنا بھی یعنی پڑھ سکتے ہیں۔ تو بس آپ پڑھ لیں جتنا ہی پڑھ سکتے ہیں، لیکن اگر آپ زیادہ پڑھیں گے تو اتنا زیادہ فائدہ ہوگا، 7,000 8,000 9,000، یہ اتنا آپ کے لیے فائدہ ہوگا۔ تو بس اس طریقے سے کریں، اور جتنا آپ کر سکتے ہیں نماز کے بعد، نماز سے پہلے، اور اس طرح کریں۔ اگر آپ ایک بار نہیں کر سکتے، ایک بار میں اتنا نہیں پڑھ سکتے، تو 500 مرتبہ نماز سے پہلے، اور 500 مرتبہ نماز کے بعد، سارے نمازوں کے بعد اس طرح کریں، اور تہجد کے بعد 500 پہلے، اور 500 جو ہے نماز کے بعد، اس طرح پڑھا کرے، تو آپ کے جو تعداد ہے وہ پوری ہو جائے گی۔ تو اس طرح ڈیوائڈ کر دینا تو آپ کے لیے بہت آسانی ہوگی۔ بس دعا میں یاد رکھیے گا، امید ہے آپ لوگوں کو سمجھ آ گیا ہوگا، اور اگر آپ لوگوں کا کوئی سوال ہے تو مجھے انسٹا پر میسج کیا کریں۔ میں ٹک ٹاک میں بالکل بھی جواب نہیں دے سکتی، کیونکہ بہت زیادہ وہاں پر میسیجز ہوتے، میں نہیں کھول سکتی۔ تو آپ لوگ مجھے انسٹا میں میسج کیا کریں، میں انشاءاللہ وقت نکال کر آپ لوگوں کو جواب دوں گی، اور دعا میں یاد رکھیے گا۔ جزاک اللہ خیر۔